वाहे गुरु सारी साध संगत जी, हरिओम। प्यारी साध संगत जी, आज गुरु जी ने ज्ञान दिया कि अपनी सोच ऊंची रखो, ऊंची सोच के मालिक बनो, बुलंद सोच। जब सोच ऊंची होगी ना तो हर हालत में अपने आप को ऊंचा रखोगे, कहीं भी नीचे गिरने नहीं देगी आपकी सोच। अगर आपकी सोच ऊंची है, कई प्यारों की आदत होती है, सब कुछ होता है, फिर भी रोते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी सोच छोटी होती है। घर में सब कुछ है, उसके बावजूद भी और किसी से लेने जाएंगे, रो रो के भी लेकर आएंगे कि ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है। ऊंची सोच वाले, जिनकी सोच ऊंची होती है ना, फिर उनके पास कुछ है कि कुछ नहीं है, उनकी सोच ऊंची होती है, वो अपनी सोच से ऊंचे कहलाते हैं। और कई प्यारों के पास सब कुछ होता है, वो अपनी सोच से नीचे जाकर गिरते हैं, क्योंकि सोच नीची होती है। एक धनवान आदमी था, बहुत अमीर। उसने अपने भाई की बर्थडे को नाइस की, बहुत लोगों को बुलाया, अच्छा बड़ा होटल था। तो अपने भाई को बुलाता है, केक रखा रहता है इतना बहुत बड़ा। जब केक कटता है तो हैप्पी बर्थडे कहकर अपने गले से उसको लगाता है। बिल्कुल न्यू मॉडल ब्रांड मर्सिडीज बेंज की चाबी दी। माय ब्रदर, ये लो, ये आपका गिफ्ट है। अब गाड़ी को अंदर लाया गया, देखा गाड़ी चमचमा रही थी, बिल्कुल ऐसी चमकती हुई। तालियां बज रही थी, तालियों की आवाज़ें गूंज रही थी, सब खुश थे, सब देख के हैरान थे कि ऐसी गाड़ी बाई ने गिफ्ट दी है। वहाँ पे एक मेहमान था, एक शख्स, वो कहता है कि काश मेरे पास ऐसी गाड़ी होती। फिर दूसरा साइड में था, तो दूसरा कहता है कि काश मेरे पास ऐसा भाई होता। कैसे गाड़ी दिए अपने भाई को, मेरे पास भी ऐसा भाई होता, मुझे भी ऐसी गाड़ी देता। तो तीसरा साइड में ऐसे ठहरा हुआ था, वो कहता है कि काश, परमात्मा को बोलते, काश मुझको भी इतना दे, मेरे पास भी इतना आए कि मैं अपने भाई को ऐसी गाड़ी बर्थडे पार्टी पे दूँ, मैं दूँ अपने भाई को। अपनी अपनी सोच सबकी होती है, कोई किस तरह सोचता है, कोई किस तरह सोचता है। कईयों की आदत होती है रोने वाली, सिर्फ रोते रहते हैं, काश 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 काश, काश ऐसा होता, काश वैसा होता। मगर उस तीसरे शख्स ने, उसकी कैसी सोच कि काश मुझे भी इतना धन देते, मैं अपने भाई को गिफ्ट करता, मैं देता, मतलब इतना दानवान मैं होता ना, अपने लिए इतना, मतलब मांग रहा है ना कि मैं इतना अमीर हूँ कि मैं देना सीखूं, मैं अपने भाई को दूं, लूं नहीं। और कई प्यारों की आदत होती है सिर्फ लेने की, वही सोच में रखते हैं कि लें हम। जैसे पहले वाले शख्स ने, काश मेरे पास ऐसी गाड़ी होती। दूसरा बोलते हैं, काश मेरे पास ऐसा भाई होता। तो तू ऐसा भाई क्यों नहीं बन सकता? तू अपने लिए मांगना कि मैं ऐसा भाई होता, मैं अपने भाई को ऐसा दे सकता हूँ और ऐसा दूं। तो इसीलिए अपनी सोच ऊंची रखा करो। घटना वही है, सब अपने अपनी भूमिका से सोचते हैं।
کئی لوگوں کی روتی ہوئی صورت ہوتی ہے، کئی لوگوں کی۔ اونچی سوچ والے اپنا اونچا سنکلپ رکھتے ہیں، جیسے اس نے اونچا سنکلپ رکھا کہ میں دھنوان بھی بنوں اور اپنے بھائی کو دے بھی سکوں۔ ایسے اونچی سوچ، جس کی بھی اونچی سوچ ہوتی ہے پھر وہی اونچے ہوتے ہیں۔ اتنے سارے مہمان، اتنے لوگ چمکتی گاڑی دیکھ کے تالیوں کی گونج اٹھی، ایسا کہ دیکھنے میں بھی اچھا لگے، دکھانے میں بھی اچھا لگے، ایسی سوچ۔ کئی پیاروں کی ایسی سوچ ہوتی ہے، ایسی گری ہوئی سوچ ہوتی ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے پرماتما ان کے پاس ہے ہی نہیں، پرماتما کو یہ مانتے ہی نہیں ہے کہ سب چیز پرماتما کرنے والا ہے۔ ہم اپنے پرماتما سے مانگیں، ہم اپنی سوچ اونچی تو رکھیں، مگر نہیں، وہ لوگوں کو ہی دیکھ دیکھ کے ایسی روتی ہوئی صورت بنا بنا کے لوگوں سے مانگتے رہتے ہیں۔ گھر میں سب کچھ ہے پھر بھی باہر جا کے مانگیں گے ضرور، کیونکہ عادت پڑی ہوئی ہے، سوچ پڑی ہوئی ہے کہ وہاں سے جا کر لے کر آؤں گی، کیونکہ وہ ایکسپائر ہو جاتی ہیں ساری چیزیں، اپنے گھر میں رکھی رکھی پھر بھی یوز نہیں کرتے۔ یہ روتی صورت یہ صرف پرماتما کے سامنے ہونی چاہیے۔ رو تو صرف پرماتما کے سامنے، پھر اس کے سامنے، اس کے سامنے۔ اور جو روتے ہیں نا، گرو کا کہنا ہے، گرو کہتا ہے جو روتے ہیں نا وہ سب سے زیادہ دوشی ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں آنسو بہا کے اپنے آپ کو سچا کر دوں گا۔ جب آنسو بہیں گے تو سب میرے اوپر ترس کریں گے اور سب مجھ کو پھر دیں گے بھی۔ کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ میرے پاس یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، رو رو کے بھی نا لوگوں سے لیتے رہتے ہیں۔ پھر کئی لوگوں کی عادت ہوتی ہے جو کامیاب ہوتے ہیں نا، صرف انہی کی واہ واہ کرتے ہیں۔ جو کامیاب شخص نہیں ہے نا، ان کو اٹھانے کی بجائے ان کو نیچے گرا دیتے ہیں اور بھی گرا دیتے ہیں۔ کئی پیاروں کی عادت ہوتی ہے کہ کامیاب بندے کے ساتھ کھڑے ہو کے پھر ناکام بندے کے اوپر